ये इकलौती बेटी है हमारी। उसके साथ जो किया बहुत बुरा किया है इन लोगों ने, दरिंदों ने। हमारा बहुत ही प्यार था उसके साथ, क्योंकि हमारी वो इकलौती एक निवासी थी, इकलौती। आयत नूर के 14 अगस्त के कपड़े भी हम लोग को हर चीज, चूड़ियों तक, हर चीज तक मैचिंग करके लाए थे, लेकिन मेरी बेटी वो ना पहन सकी, वो नसीब ना नसीब। जो है तो हमारे को बहुत उसकी यादाश्तें आती हैं। उसके खिलौने हम जब देखते थे हमारे दिल जो है फट जाते थे। नूर की मुस्कुराहट हमेशा हमेशा के लिए बंद करा दिया, हमारी आंखों के आगे से हटा दिया उसको, बिल्कुल ही हटा दिया। याद तो बहुत आती है, दिन रात को याद आती है, किसको अपनी बच्ची याद नहीं आती, हमें तो बहुत याद आती है। मुझे तो बच्ची का चेहरा दिखाया ही नहीं गया। बताने वालों ने यही बताया कि बच्ची की हालत देखने के लायक नहीं थी। याद आती है, बहुत ज्यादा याद आती है, ना रात गुजरती है ना दिन गुजरते। रोटी अगर मुंह के आगे रखते हैं वो भी उठा लेते हैं, खाने ही नहीं होती, दिल नहीं करता। वो रौनक नहीं है, वो रौनक नहीं है घर पे। बच्ची मेरी बाहर गई है, घर से बाहर गई, शाम का टाइम था। तो ये जो लड़का लेके जा रहा है हमारे मोहल्ले का है, ये अगवा करके लेके जा रहा है इधर से, लेकिन आगे जो 3 लड़के हैं उनको दिए जा रही, वो लड़के हम नहीं जानते वो कौन। जिस तरह इन लोगों ने मेरी बच्ची को ज्यादती की, उसी तरह मैं इनको भी दूंगी, सजा दूंगी। मैं अपने आप को मार कर इन लोगों के मथे लग जाऊंगी। इधर बेटी गई उधर खुद गई। बिल्कुल उधर खुद जाऊंगी। जब बेटी नहीं है तो फिर मेरी जिंदगी किस काम की। आपका मेज़बान मुजाहिद नयाब आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं एमएन पॉइंट। इस वक्त मैं केपी के हरीपुर हज़ारा में मौजूद हूँ, जहाँ पर 4.5 साला आयत नूर को उसकी गली के अवाश कम उम्र लड़के अगवा करते हैं, फिर उस बच्ची के साथ ज़्यादती करते हैं, फिर अपना जुर्म छुपाने के लिए उस बच्ची के साथ जो जुल्म करते हैं, यकीन करें वो सुनने के बाद हर दिल कांप उठता है। उस बच्ची को इस कदर तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, उस बच्ची की आवाज़ दबाने के लिए उसके मुंह में शॉपर तक डाले जाते हैं। जब उस बच्ची की लाश एक बंद कुएं से मिलती है तो उस बच्ची के मुंह के ऊपर प्लास्टिक की टेप जो है वो की होती है ताकि उस बच्ची की आवाज़ न निकले। ये सारा जुल्म करते क्यों हैं? फिर ये बच्ची 14 से 15 दिन बाद मिलती कैसे है? ये अबाश नौजवान हैं कौन और आज ये केस कहाँ तक पहुँचा है? आयत नूर के नाना और आयत नूर की वालदा मेरे साथ मौजूद, इनसे बात करके जानते हैं कि केस की अभी अपडेट क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरी बहन कितने बच्चे? ये इकलौती बेटी है हमारी। इकलौती बेटी आयत नूर? जी बिल्कुल आयत नूर, इकलौती बेटी है। 4.5 साल बच्ची? जी 4.5 साल बच्ची। क्या हुआ, किसने इस बच्ची को अगवा किया, ये लड़के कौन थे, कितनी उम्र है? हुआ ये कि बच्ची मेरी बाहर गई है, घर से बाहर गई, शाम का टाइम था। तो ये जो लड़का लेके जा रहा है हमारे मोहल्ले का है, ये अगवा करके लेके जा रहा है इधर से, लेकिन आगे जो 3 लड़के हैं उनको दिए जा रही, वो लड़के हम नहीं जानते वो कौन। लड़के की सीसीटीवी फुटेज भी है, जो छोटा सा बच्चा है, इसकी कितनी उम्र है? इसकी यही कुछ 10-12 साल उम्र होगी जी। तो जो 3 लड़के हैं उनकी उम्र ज्यादा है, तो उनको हम लोग नहीं जानते जी। बच्ची को वर्गला के अपने साथ लेके जाता है, कहाँ पे लेके जाता है? ये जो है ये वर्गला के लेके जाता है, ये शायद यूनिवर्सिटी रोड से आगे लेके जा रहे, पता नहीं आगे कौन सी जगह, वहाँ पे लेके जा रहे जी। तो फिर 15 दिन गुजर गए, बच्ची कहीं भी नहीं थी, नहीं मिली। 15 दिन आप ढूंढते रहे? जी बिल्कुल ढूंढते रहे। पुलिस को इतला दिया? जी पुलिस को इतला दी, पहले दिन इतला दी थी। पुलिस ने क्या इसके अंदर अपना किरदार अदा किया? जी किरदार अदा किया, लेकिन ढूंढती रही? जी ढूंढती रही है बच्ची को। क्या किया गया आयत नूर के साथ? 15 दिन तक उसकी लाश कहाँ पड़ी रही? कुएं, हमें तो कुएं में से लाश मिली है जी। क्या किया गया उससे 4.5 साल बच्ची के साथ, उस नन्हे फूल के साथ? बस उस नन्हे फूल की दुश्मनी तो किसी के साथ नहीं थी, ना ही हमारी थी किसी के साथ, लेकिन उसके साथ जो किया बहुत बुरा किया है इन लोगों ने, दरिंदों ने। मैं यही कहना चाहती हूँ, बस और कुछ नहीं कहना चाहती, कि हमें इंसाफ चाहिए। आयत नूर इस घर में खेलती थी? जी बिल्कुल इस घर में खेलती थी। इस घर में उसके खेलने की, हंसने मुस्कुराने की आवाज़? जी बिल्कुल आवाज़ें आती थी। आयत नूर के 14 अगस्त के कपड़े भी हम लोग को हर चीज़, चूड़ियों तक, हर चीज तक मैचिंग करके लाए थे, लेकिन मेरी बेटी वो ना पहन सकी, वो नसीब ना नसीब। आयत नूर को 14 अगस्त के जो के कपड़े उस बच्ची के लेके आए वो पहनने नसीब ना हुए। इन दरिंदों ने वो बच्ची जो कि इस घर के अंदर हंसती खेलती मुस्कुराती थी, उस बच्ची की मुस्कुराहट हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दी, दबा दी। जी बिल्कुल दबा दी इन लोगों ने। जब आयत नूर की डेड बॉडी मिलती है, मेरी बहन मैं माजरत चाहता हूँ, ये सवाल करने भी ज़रूरी है, देखने वाले लोगों तक आपकी आवाज़ पहुँचानी भी ज़रूरी है।
جب آیت نور کی ڈیڈ باڈی ملی, لاش ملی, تو کیا حال تھا اس بچی کا حال مجھے تو بچی کا چہرہ دکھایا ہی نہیں گیا. بتانے والوں نے یہی بتایا کہ بچی کی حالت دیکھنے کے لائق نہیں تھی. جی یاد آتی ہے؟ بہت زیادہ یاد آتی ہے. نہ رات گزرتی ہے نہ دن گزرتا ہے. روٹی اگر منہ کے آگے رکھتے ہیں وہ بھی اٹھا لیتے ہیں, کھانے ہی نہیں ہوتی. دل نہیں کرتا وہ رونق نہیں ہے, وہ رونق نہیں ہے گھر پہ. آیت نور کے نانا مسلسل کیمرے میں بیٹھے روئے جا رہے ہیں. نانے کا اپنے نواسے کے ساتھ, اپنی نواسیوں کے ساتھ جو رشتہ ہوتا ہے وہ لفظوں میں ایکسپلین کرنا میرے خیال سے ممکن ہی نہیں ہے. آیت نور آپ کی نواسی تھی, آپ کے آنسو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ ان سے کتنی محبت, کتنی پیار, کتنی لگن تھی آپ کی. کیا بنا بچی کی؟ ہمارا بہت ہی پیار تھا ان کے ساتھ, کیونکہ ہماری وہ اکلوتی ایک نواسی تھی, اکلوتی. ہماری دوسری ایک بڑی بیٹی بھی ہے لیکن اس کے بچے ہیں, اس کی صرف ایک ہی بچی تھی جو کہ اس کے منہ کے آگے سے بھی لے گئے ظالم. اور جو ہے تو ہمارے کو بہت اس کی یاداشتیں آتی ہیں. اس کے کھلونے ہم جب دیکھتے تھے ہمارے دل جو ہے پھٹ جاتے. نور کی مسکراہٹ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کرا دیا, ہماری آنکھوں کے آگے سے ہٹا دیا اس کو, بالکل ہی ہٹا دیا. یاد تو بہت آتی ہے, دن رات کو یاد آتی ہے. کس کو اپنی بچی یاد نہیں آتی, ہمیں تو بہت یاد آتی ہے. لیکن یہ ہمیں تو اور کچھ بھی نہیں, ہم حکومت سے کچھ بھی نہیں مانگتے, صرف ہمیں انصاف چاہیے. ہمیں پلاٹ نہیں چاہیے, رقمیں نہیں چاہیے, کچھ بھی نہیں چاہیے. ہم لوگ مزدور آدمی ہیں, غریب ضرور ہیں, ہم لوگ اپنا مزدوری کر کے کھاتے پیتے ہیں, لیکن ہمارے کو نہیں مرلے چاہیے, نہیں پلاٹ چاہیے, نہیں دولت چاہیے. ہمیں بچی کی ضرورت ہے, وہ بچی نہیں ہے تو ہمیں اس کے بدلے جو ہے اس کا انصاف چاہیے. اس کے قاتل چاہیے جو کہ ان کو سزائے موت ہوئے, سر عام ہوئے, شہروں کے اوپر پوری عوام کے سامنے ان کی جو ہے سزائے موت ہوئے. عوام کو بھی پتہ چل جائے, وہ درندوں کو بھی, جو باقی کے درندے ہیں, جو ادھر ادھر کے درندے ہیں, سب کے لیے ایک سبق بن جائے کہ واقعہ ہم نے ان لوگوں نے یہ کام کیے تو ان لوگوں نے کو یہ سزا ملی ہے, کل کے لیے ہمیں بھی. باقی کوئی نور کے اوپر جو ہے آیت نور کے کوئی بھی نہیں بننی چاہیے کہ جو کہ اس آیت نور کے اوپر جو ہے ظلم ہوئے. اگر اس کو انصاف نہیں ملا تو کسی کو بھی انصاف نہیں مل سکے گا. ایک 10 سالہ گلی کا لڑکا 4.5 سالہ آیت نور کو گلی سے ورغلاتا ہے, اپنے ساتھ لے کے جاتا ہے. مبینہ CCTV فوٹیج میں بھی سامنے آتا ہے کہ وہ بچہ کس طرح 4.5 سالہ آیت نور کو اپنے ساتھ لے کے جاتا ہے. پھر ان 2 بڑے لڑکوں کے پاس اس 4.5 سالہ آیت نور کو شکار بنا کے لے کے جایا جاتا ہے, اور وہاں پر اس بچی کے ساتھ جو کیا جاتا ہے میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں. آیت نور کی لاش, آیت نور کا جسد خاکی, آیت نور کا تنے ہوئے جان ایک بند کنویں سے ملتا ہے, اور جس حال میں ملتا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں, بلکہ آپ نے ویڈیوز میں دیکھی ہوگی. میری بہن, اگر آپ کو خود انصاف کرنے کا موقع مل جائے, آپ کو خود ان درندوں کو سزا دینے کا موقع مل جائے, کیا سزا دیں گے؟ میں ان کو سریعام چوک میں کھڑا کروا کے, اکبر صدیق چوک میں کھڑا کروا کے, جس طرح ان لوگوں نے میری بچی کو زیادتی کی اسی طرح میں ان کو بھی دوں گی, سزا دوں گی جس طرح ان لوگوں نے کیا. انصاف نہیں ملتا, یہ کیفر کردار تک نہیں پہنچتے تو کیا پھر یہی کروں کہ اگر انصاف نہ ملا تو میں آگے بھی یہی بول چکی ہوں, اب بھی یہی کہنا چاہتی ہوں کہ میں اپنے آپ کو مار کر ان لوگوں کے متھے لگ جاؤں گی. ادھر بیٹی گئی ادھر خود گئی. بالکل ادھر خود جاؤں گی. جب بیٹی نہیں ہے تو پھر میری زندگی کس کام کی. پولیس یہ بتاتی ہے کہ یہ جو درندے ہیں ان کی عمریں بہت کم ہیں. ایک کی عمر 10-12 سال بتائی جا رہی ہے, ایک کی عمر 13-14 سال بتائی جا رہی ہے, جبکہ ایک کی عمر 15-16 سال بتائی جا رہی ہے. اب ان لڑکوں کو ان کی کم عمری کی وجہ سے ریلیف دیا جا رہا ہے بقول اس فیملی کے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ایک بچہ جو کہ اس بچی کو ورغلا کے لے کے جاتا ہے وہ کم عمر ہے, باقی جو لوگ اس کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, اس کو مارتے ہیں, کنویں میں پھینکتے ہیں, سارا پلان کرتے ہیں, وہ 20 سال کی عمر سے زیادہ ہیں, اور ان کو کافر کردار تک پہنچانا چاہیے. یہ کہانی آپ کے سامنے ہے. پاکستان کے ہر کونے میں اس طرح کے درندے بیٹھے ہیں, کیونکہ آپ کی بیٹیوں, آپ کی بچیوں کس طرح ورغلا کے ان کے ساتھ کسی بھی ٹائم اس طرح کا زیادتی جیسا گندا فعل کر سکتے ہیں. اپنے گھر کے اندر اپنے بچوں کا خیال رکھیں, اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, اور مجھے بتائیے گا کہ ایسے درندوں کو کیا سزا دینی چاہیے. اللہ نگہبان.